बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन हज़रात, लाइन ऑफ कंट्रोल पर कशीदगी बढ़ चुकी है। पाक फौज ने जिला पूंछ के कृष्णा घाटी सेक्टर में हिंदुस्तानी पोस्टों पर जवाबी हमले शुरू कर दिए हैं। पाक नेवी भी रेड अलर्ट पर आ चुकी है और पाकिस्तानी आबदोजों का समंदर में गश्त जारी है। साथ ही पाक फ़ज़ाइया की सरहदों के साथ कम्बैट एयर पेट्रोलिंग शुरू हो चुकी है। लड़ाई बहुत खून रेस होगी, पूरा मुल्क उसकी लपेट में आ सकता है। हमें हमेशा की तरह डट कर अपने अफवाज और ISI के पीछे खड़े रहना है। फौज सफा मोदी को जंग का सबक अच्छी तरह से सिखाएगी इंशाल्लाह। सियालकोट, लाहौर, बहावलपुर, कराची, बदीन और लाइन ऑफ कंट्रोल से इकट्ठा महाज खुलने की इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स आ रही हैं, जबकि हमारी तमाम किस्म की फोर्सेज हाई अलर्ट पर हैं। ख़वातीन हज़रात, भारत को शैतानों की तरफ से कहा गया है कि आप कश्मीर की तरफ से हमला करके कई महाज एक साथ खोलें और आज़ाद कश्मीर में पेशकदमी की कोशिश करें। दूसरी तरफ मकबूजा कश्मीर जिला पुलवामा के इलाके अवंतीपुरा में काबिज भारतीय फौज ने कमांडर रियाज नेको को रिहायशगाह पर बुजराना हमला करके उन्हें शहीद कर दिया है। कश्मीरी कमांडर की शहादत के बाद कश्मीरी अवाम रोजे की हालत में सड़कों पर निकल आए, जिसके बाद कश्मीरियों और काबिज भारतीय फोर्सेज के दरमियान शदीद झड़पें शुरू हो गई। झड़पों के दौरान दर्जनों कश्मीरी नौजवान जख्मी हो गए। अहले पाकिस्तान से गुजारिश है कि इस मुश्किल घड़ी में अपने कश्मीरी भाइयों को दुआओं में याद रखें। कई दहाइयों से कश्मीरी नौजवान भारतीय फौज के जुल्म और बर्बरियत के खिलाफ जद्दोजहद कर रहे हैं और आज़ादी की इस जद्दोजहद में अब तक हजारों नौजवान जामे शहादत नोश कर चुके हैं। ख़वातीन हज़रात, हालात किस तरफ जा रहे हैं और रियाज नायको कौन था जिसकी शहादत पर पूरा कश्मीर सड़कों पर निकल आया, और लाइन ऑफ कंट्रोल पर क्या सूरत हाल है और क्या वाकई हालात इतने कशीदा हैं कि जंग शुरू हो सकती है, आपको मुकम्मल तफसील से आगाह करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल द इन्फो टीचर को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके साथ लगी घंटी भी दबा दें, ताकि आपको हमारी आने वाली ऐसी ही मालूमाती वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। नीज कमेंट्स में पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद, ISI के गुमराह हीरोज को सलाम का नारा भी लगा दीजिएगा, क्योंकि ये वो नारा है जो कि दुश्मन की चीखें निकलवाता है और हमने ये चीखें निकलवाते रहना है। ख़वातीन हज़रात, 2012 में भारतीय फौज की जानिब से मुजाहिरों में शरीक 100 से ज़ायद अफराद को मारने के बाद रियाज नायको कश्मीर की जद्दोजहद आज़ादी का हिस्सा बने थे। रियाज नायको को बुरहान वानी के बाद हिजबुल मुजाहिदीन का कमांडर बना दिया गया था। वो रियाजी के उस्ताद थे और 2016 में बुरहान वानी की शहादत के बाद उन्हें हिजबुल मुजाहिदीन का कमांडर मुकर्रर किया गया, जबकि भारतीय फौज ने उनके सर पर 12 लाख रुपए इनाम भी मुकर्रर किया था। ख़वातीन हज़रात, याद रखिए कि मशरक़ और मगरिब की सरहदों पर हालात तेजी से बदल रहे हैं। मुसलसल 3 दिन से मकबूजा कश्मीर में भारतीय अफवाज पर कश्मीरी मुजाहिदीन कहर बनकर टूट रहे हैं। भारतीय अफवाज और भारतीय मोदी सरकार सख्त गम गुस्से के आलम में है। भारतीय मीडिया आग उगल रहा है। इस आग को भारतीय प्रधानमंत्री मोदी और आर्मी चीफ के बयान से ठंडा करने की कोशिश की जा रही है। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने तो यहाँ तक बयान दे दिया है कि हम कोरोना से बाद में लड़ेंगे, पहले मुजफ्फराबाद पर कब्जा करेंगे, यानी पाकिस्तानी कश्मीर पर कब्जा करेंगे। तो प्यारे हम वतन पाकिस्तानियों, इस बयान को सिर्फ हंसी मजाक या जमा जुबानी हर्ष मत समझिए, बल्कि भारत पाकिस्तान पर हमले के लिए पूरी तरह तैयारी कर चुका है। आपको याद होना चाहिए कि भारत पिछले साल फरवरी में एक छोटी सी शरारत करते करते दुनिया भर में जलील और रुस्वा हो चुका है। तब से पागल कुत्ते की तरह पाकिस्तान के खिलाफ जंग की तैयारी में मसरूफ है। भारत इस दौरान अरबों डॉलर्स के जंगी साजो सामान के मुआहदे करके बहुत सा जंगी सामान खरीद चुका है, जिनमें काबिल जिक्र मेड इन फ्रांस राफेल तैयार हैं। पाकिस्तान से मार खाने के बाद जल्द ही इंडिया ने राफेल तैयारों की डील को अमली जामा पहनाया है और 32 राफेल जहाजों की पहली खेप फ्रांस से मंगवा ली। इसके अलावा रूस से S-400 मिसाइल डिफेंस सिस्टम खरीदा। इसके अलावा इसराइल से बेशुमार स्पाइक 2 मिसाइल और स्पाइक 2 एडवांस मिसाइल्स भी खरीद ली। इस वक्त भारत मुख्तलिफ ममालिक से जंगी सामान का अंबार लगा चुका है। अब भारत पाकिस्तान पर या पाकिस्तानी कश्मीर पर किसी भी वक्त बड़ा मिस एडवेंचर कर सकता है। लाइन ऑफ कंट्रोल पर चल रही मुसलसल झड़पें और वजीरिस्तान में चल रही PTM की बगावत और वजीरिस्तान में आए रोज फौजी काफिलों पर हमले, बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की तेज होती कार्रवाइयां, ये सब कुछ सोची समझी प्लानिंग का हिस्सा है। दुश्मन अपनी इसी नापाक प्लानिंग के तहत आगे बढ़ रहा है कि पाकिस्तान को मशरक़ और मगरिब दोनों सरहदों पर एंगेज करके बड़ा नुकसान पहुंचाया जाए। 2 दिन पहले DG ISPR का एक टीवी चैनल पर इंटरव्यू सब कुछ वाजे कर रहा था कि दुश्मन के इरादे क्या हैं। DG ISPR ने खुले अल्फाज में बता दिया कि हम किसी भी मुहाज पर दुश्मन की किसी भी शरअंगेजी को आहनी हाथों से जवाब देंगे। बहरहाल हालात अब बड़ी जंग की तरफ बढ़ते जा रहे हैं और यहाँ पर कौम को मुत्तहिद रहने की जरूरत है, क्योंकि 15 लाख पहाड़ जैसी बड़ी भारतीय फौज, 5 लाख अफगान आर्मी, PTM, दाइश, BLA, BRA और दीगर दहशतगर्द तंजीमें एक साथ एक्टिव हो चुके हैं।
آپ مشرق و مغرب کے حالات سے آگاہ ہوں گے کہ اس وقت ہماری مسلح افواج تقریباً حالت جنگ میں ہے۔ متحد رہیے، اپنی فوج کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے، اپنی فوج کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے اور بحیثیت قوم متحد رہ کر کسی بھی غیر متوقع اور غیر معمولی صورتحال سے نبرد آزما ہونے کے لیے تیار رہیے۔ بوقت ضرورت ہم نے انشاءاللہ راہ خدا میں اور دفاع دین و امت اور دفاع ملک و ملت میں آگے بڑھنا ہے اور اپنی مسلح افواج کے شانہ بشانہ کھڑے ہونا ہے انشاءاللہ۔ اگر آپ بھی یہی ارادہ رکھتے ہیں تو کمنٹس میں انشاءاللہ لکھ دیجئے۔ اللہ تعالیٰ ہماری مسلح افواج کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ دوسری طرف آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے ایسے ٹویٹ کیے ہیں کہ جس پر بھارتی میڈیا اور بھارتی سرکار کو آگ لگی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ لائن آف کنٹرول پر دراندازی کے بے بنیاد بھارتی الزامات خطرناک ایجنڈے کا تسلسل ہیں۔ ٹویٹر پر وزیر اعظم عمران خان نے اپنے پیغام میں کہا کہ بھارت کے جھوٹے فلیگ آپریشن کی کوششوں سے مسلسل خبردار کر رہا ہوں۔ انہوں نے ایک مرتبہ پھر خبردار کیا کہ لائن آف کنٹرول پر دراندازی کے بے بنیاد بھارتی الزامات خطرناک ایجنڈے کا تسلسل ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں کشمیری جدوجہد قابض بھارت کے مظالم کا نتیجہ ہے۔ RSS بی جے پی کی فاشسٹ پالیسیاں سنگین خطرہ ہیں۔ انہوں نے اپنے پیغام میں مزید کہا کہ جنوبی ایشیا کے امن کے لیے خطرہ بننے سے پہلے دنیا بھارتی جارحیت کا نوٹس لے۔ مودی سرکار کی اس سے بڑی صفاقی اور کیا ہو سکتی ہے کہ وہ پوری دنیا پر غالب آئی کورونا وائرس کی آزمائش پر بھی ٹس سے مس نہیں ہوا اور اس نے اپنے توسیع پسندانہ عزائم اور مقاصد کے تحت مقبوضہ کشمیر میں بھی گزشتہ 274 روز سے تسلسل کے ساتھ کشمیریوں پر مظالم کا سلسلہ شروع رکھا ہوا ہے اور لائن آف کنٹرول پر پاکستان کے ساتھ بھی اس نے کشیدگی میں کمی نہیں ہونے دی۔ بھارت در حقیقت ہندو توا کے ایجنڈے کے تحت کشمیری عوام اور بھارتی اقلیتوں بالخصوص مسلمانوں کو نشانے پر رکھے ہوئے ہیں، جس میں انسانیت کی رمق تک موجود نہیں۔ وہ اپنے توسیع پسندانہ جنونی عزائم سے در حقیقت پورے علاقے اور پوری دنیا کی تباہی کا اہتمام کرائے، اس لیے اس کے جنونی ہاتھ روکنا عالمی قیادتوں اور عالمی اداروں کی ذمہ داری ہے۔ کشمیریوں کو ہر صورت بھارتی تسلط سے آزادی حاصل ہونی چاہیے، جس کا حق خود ارادیت اقوام عالم میں تسلیم شدہ ہے۔ اسی طرح پاکستان کو بھی اپنی سلامتی کے تحفظ کے لیے کوئی بھی قدم اٹھانے کا مکمل حق حاصل ہے۔ مودی سرکار ہوش کے نہن لے اور اپنی جنونیت میں عالمی اور علاقائی امن کو داؤ پر نہ لگائے۔ عساکر پاکستان اس کی ہر شرارت اور بدنیتی کا مسکت جواب دینے کے لیے ہم وقت تیار ہیں۔ خواتین حضرات، آج کل جنت وادی نظیر بھارتی ظلم و ستم کی وجہ سے دنیا کی سب سے بڑی جیل بنی ہوئی ہے۔ گزشتہ 274 روز سے جاری کرفیو اور لاک ڈاؤن کے دوران بھارتی درندے کشمیری بچوں کو اٹھا کر لے جاتے ہیں۔ عالمی تنظیموں کی رپورٹ نے بھی مودی سرکار کی فسطائیت کا پردہ چاک کیا۔ اسی وجہ سے ہزاروں افراد کی گرفتاری کا بھارت نے خود بھی اعتراف کر لیا۔ مقبوضہ وادی میں زندگی آج بھی قید ہے۔ مسلسل لاک ڈاؤن کے باعث حالات انتہائی خراب ہیں۔ بھارت کی اعلیٰ شخصیات جن میں سابق وزیر خارجہ یشونت سہنا، سینئر صحافی بھارت بھوشن اور ایئر فورس کے سابق وائس ایئر مارشل کپل کاک پر مشتمل ایک وفد نے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال معلوم کرنے کے لیے وادی کا دورہ کیا اور مودی حکومت کے حالات معمول پر ہونے کے دعوے کو دو ٹوک الفاظ میں مسترد کر دیا۔ یشونت سہنا کا کہنا تھا کہ حالات نارمل نہیں۔ ایئرپورٹ سے نکلتے ہی دیکھا کہ ساری دکانیں بند ہیں، کشمیریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے، فون اور انٹرنیٹ پر پابندی ہے۔ کپل کاک نے موجودہ صورتحال کو یہ بستہ قید قرار دیتے ہوئے کہا کہ 80 لاکھ کشمیریوں کو یک جیل میں رکھنے کے باوجود صورتحال کو معمول قرار دیا جا رہا ہے۔ مودی حکومت اعلانات کے بجائے کشمیریوں کے درد کو محسوس کرے۔ خواتین حضرات، یہ جنگ پاکستان کی انڈیا کے ساتھ نہیں ہوگی، بلکہ اس جنگ میں اور ممالک بھی پاکستان پر حملہ ہونے کو تیار ہیں اور یہ جنگ کوئی چھوٹی جنگ نہیں ہوگی۔ اس وجہ سے پاکستان کافی سوچ سمجھ کر فیصلہ کرے گا۔ 22 کروڑ عوام کے لیے بھی سوچنا ہوتا ہے اور ہم اپنے پاکستان بہن بھائیوں کو کسی بھی مشکل میں آسانی سے نہیں ڈال سکتے۔ پاک آرمی انڈیا، امریکہ اور اسرائیل سے بیک وقت لڑ رہی ہے اور اسلام کے دشمنوں کو شکست دے رہی ہے۔ پاک آرمی کا ساتھ دیں، کسی بھی شخص کی باتوں میں نہ آئیں کیونکہ یہ صرف باتیں کر سکتے ہیں، اپنی فوج اور پاکستان کو بدنام کر سکتے ہیں، ملک کو لوٹ سکتے ہیں، عوام کا پیسہ چوری کر سکتے ہیں، باقی اس سے زیادہ وہ کچھ نہیں کر سکتے۔ وہ سیاسی لوگ حالت جنگ میں ملک چھوڑ کر بھاگ جائیں گے، لیکن پاک آرمی اپنے پاکستان اور عوام کے لیے آخری خون کے قطرے تک لڑے گی۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ ہم لوگوں کی سوچ جہاں ختم ہوتی ہے وہاں سے پاک آرمی اور ISI کی سوچ شروع ہوتی ہے۔ بس جتنا ہو سکے نوافل ادا کیجیے اور نیک اچھی دعائیں کیجیے۔ اللہ تعالیٰ عالم اسلام، پاکستان، کشمیریوں اور پاک محافظوں کی خیر فرمائے، مدد فرمائے اور انہیں ہر قسم کے شر اور ہر قسم کی برائیوں سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔ خواتین حضرات، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔
वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक करते हुए फेसबुक और व्हाट्सएप पे जरूर शेयर कीजिएगा। आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।